बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ये ख़बर आप तक पहुँचाने का मकसद आपके अंदर खौफ पैदा करना नहीं, आपको डराना नहीं, बल्कि आपको हालात व वाक़यात के बारे में बताना है। जिस वक्त कोरोना वायरस शुरू में जब हमें रिपोर्ट्स मिल रही थी, हम चाइना में होने वाले वाक़यात की वीडियोज़ देख रहे थे, हमने उस वक्त इसको बहुत ईजी लिया। हमने समझा कि ये पाकिस्तान में तो नहीं आएगा, ये इतने दूर यहाँ तक तो नहीं पहुँचेगा। लेकिन उसके बाद हमने देखा कि आहिस्ता आहिस्ता ये ना सिर्फ पाकिस्तान तक पहुँचा, बल्कि यहाँ पर उसकी तबाहकारियाँ हमने नौजवानों को, माओ की गोदों को हमने देखा कि किस तरह से उनके नौजवान बच्चे, उनके छोटे बच्चे, घरों से कितने कितने अफराद जो हैं उनकी मैयतें उठी। सब कुछ हमने देखा। एक ऐसा वक्त भी आया कि हमें ऐसा लग रहा था कि जैसे अब पूरी ज़िंदगी हमने ऐसे ही गुजारनी है, हम इसी तरह घरों के अंदर बंद रहेंगे। लेकिन उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह के करम और उसके फ़ज़ल के साथ हालात व वाक़यात बेहतर हुए, और बेहतर होने का हमने कोई सबक नहीं सीखा। हमने ये नहीं सोचा कि हम कितने बुरे हालात से गुजरे, और ये इंसान की शायद फितरत है। इसी वजह से हम लोगों ने उन तमाम तलखियों को भुला दिया, और उसके बाद एक बार फिर हम मास्क के बगैर, सोशल डिस्टेंसिंग के बगैर हम बाहर निकलना शुरू हुए, और एक बार फिर से कोरोना वायरस जो है वो आया और उसने फिर से ज़ोर पकड़ा। उसके बाद ओमिक्रॉन जब आया, तभी मैंने आपको बताया कि इसकी क्या खसूसियात हैं, इसके क्या सिम्टम्स हैं, और उसके बाद आपने किस तरह से एहतियात करनी है। ओमिक्रॉन जो है, जिन लोगों ने वैक्सीनेशन कराई हुई थी या जो लोग पहले भी कोरोना का शिकार हो चुके हैं, उनके ऊपर उस तरह से तो उसने अटैक नहीं किया, लेकिन ज़रूर लोग बीमार हुए, काफ़ी अजियत भी हुई लोगों को। उसके अलावा हॉस्पिटल्स में जो एडमिट होने का रेशो था वो उस तरह से नहीं था जिस तरह के पहले था। लेकिन अगर तो हमारे अंदर वो इम्यूनिटी ना बिल्ड हुई होती और हमने वैक्सीनेशन ना कराई होती, तो यकीनन ये बहुत ही ख़तरनाक साबित होना था, क्योंकि इसके अंदर जो कैपेसिटी थी वो कोरोना वायरस के अंदर कैपेसिटी से ज़्यादा थी। इसके अंदर कैपेसिटी, क्योंकि ये बहुत तेज़ी से फैलता है कंपेयर टू कोरोना वायरस, और साथ ही साथ इसमें डेडली रेट ज़्यादा हो सकता था। लेकिन चूँकि हम लोग कोरोना वायरस का शिकार रह चुके थे, हम लोग वैक्सीनेशन बहुत से लोग करा चुके थे, इसलिए ये इतना फैटल जो है वो नहीं हुआ। लेकिन अब इस वक्त वुहान, यानी कि वो शहर जहाँ से ये वायरस जो है ये ओरिजिनेट हुआ और उसके बाद पूरी दुनिया में फैला, वुहान के साइंटिस्ट जो है इसमें ख़ास महारत रखते हैं और बहुत ज़्यादा इसके ऊपर तहकीक करें। अब गुज़िश्ता 2 दिनों से इंडियन मीडिया के ऊपर ख़ास तौर पे आप देखें, और जो इंटरनेशनल मीडिया उसके ऊपर ख़ास तौर पे बहुत ज़्यादा जिक्र किया जा रहा है NeoCOV वायरस के हवाले से। NeoCOV जो है ये वायरस क्या है, इसके बारे में मैं आपको बताती हूँ अभी, और इसकी जो अलामात हैं और किस तरह ये डेडली हो सकता है, और वो कौन सी एक अलामात हैं जो अगर ज़ाहिर होंगी तो इंसान मौत का शिकार हो सकता है 3 सालों के अंदर अंदर। ये भी अमेरिकन साइंसदानों ने एक रिसर्च जो है वो सामने रखी है, वो भी आपको बताती हूँ अभी। सबसे पहले तो ओमिक्रॉन के बाद फैलने वाले इस खास किस्म के वायरस के बारे में बता दूँ, जिसको वुहान के साइंसदानों ने इस बारे में ख़बरदार किया है। ये किस्म दुनिया में पहले भी एक दफ़ा आ चुकी है। ये मिलता है मर्स जो कोरोना वायरस है उसके साथ। अब मर्स कोरोना वायरस जो है वो इससे पहले 2012 और 2015 में फैल चुका है। बेसिकली ये रिस्पिरेटरी सिंड्रोम, यानी कि सांस की पेचीदगियाँ इसके अंदर बहुत ज़्यादा ज़ाहिर होती हैं, और ये बहुत डेडली था। अब ये वायरस इतना ख़तरनाक क्यों है, बहुत ही आसान अल्फाज में आपको बता रही हूँ। उसके बाद इससे बचने का तरीका आपको बताऊंगी, और किस तरह के सिम्टम्स हैं जो आप डिटेक्ट कर सकते हैं या होंगे आने वाले वक्त में, वो भी ज़रा जान लीजिएगा। बेहतर होता है कि इंसान आने वाली पेचीदगियों के लिए पहले से तैयार हो, बजाय इसके कि जब पेचीदगी आपके सर पे पहुंच जाए और फिर आप करें तो क्या फ़ायदा। अब चलते ज़रा इसके अंदर जो 2 खसूसियात है, एक कोरोना वायरस वाली, इसके अंदर जो खसूसियत है वो ये है कि ये कोविड की तरह बहुत तेज़ी से फैलता है, नंबर 1। नंबर 2, ये मर्स कोरोना वायरस जो कि 2014-15 में भी आ चुका है, 2011 में इसकी अलामात जो है ज़ाहिर हुई थी। मर्स कोरोना वायरस की तरह ये जो NeoCOV वायरस है, ये वायरस मर्स कोरोना वायरस की तरह डेडली फैटल, यानी कि लोगों को मौत से हमकिनार करने वाला है। यानी कि कुछ ऐसे वायरसेस होते हैं जो आपको तकलीफ़ देते हैं, अजियत देते हैं, लेकिन मौत की वजह उस तरह नहीं बनते, लेकिन इसके अंदर इंसान को मौत के मुंह तक ले जाने की सलाहियत बहुत ज़्यादा है। अब इस बारे में क्यों बात हो रही है इंडियन मीडिया में, आपके इंटरनेशनल मीडिया में, पाकिस्तान मीडिया में, मैं हैरान हूँ कि इतना इस चीज़ को टच उस तरह से नहीं किया गया। इसलिए मैं अपना फ़र्ज़ समझती हूँ कि मैं आप तक ये बात पहुँचाऊँ। ये बेसिकली किस तरह से, इसमें कुछ बातें आपको जो जानने वाली हैं वो ये हैं कि क्या ये आपको मार सकता है,
کیا یہ انفیکٹ کر سکتا ہے، ایک سے دوسرے کو لگ سکتا ہے؟ یہ جو کہا جا رہا ہے کہ یہ وائرس جو ہے انیشلی بیٹ کے اندر، یعنی کہ یہ انسان کے اندر نہیں بلکہ بیٹ کے اندر پایا جاتا ہے، اور یہ کس طرح سے بیٹ سے انسانوں میں منتقل ہوتا ہے، کیونکہ وارن کر رہے ہیں اس وقت سائنسدان کہ بہت زیادہ امکانات ہیں کہ یہ بہت تیزی سے بیٹ سے انسانوں میں منتقل ہوگا، کیونکہ کچھ بیٹس کے اوپر تجربے کیے گئے، وہاں پر معلوم ہوا کہ ان کے اندر اس وائرس کے جو علامات تھی وہ ظاہر ہوئی، اور اس سے پہلے 2011-2012 میں یہ بیٹس میں جو ہے ڈیٹیکٹ ہوا تھا، اور یہ نیا وائرس نہیں ہے، اور بہت زیادہ یہ ریزمبل چونکہ کرتا ہے مرس کرونا وائرس سے، اس لیے اس کو ایک ڈیڈلی وائرس بھی کہا جا رہا ہے۔ اب یہ بہت زیادہ اس وقت ٹرینڈ کر رہا ہے، اگر آپ دیکھیں تو نیو COV جو ہے یہ بہت زیادہ ٹرینڈ کر رہا ہے، اور انسان کتنا ایک خطرے میں اس کی وجہ سے آ سکتا ہے، اس بارے میں بہت سی ابھی ریسرچ ہو رہی ہے، اور آنے والے وقت میں یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ یہ اگر پھیلا تو ایک پینڈیمک کی طرح پھیلے گا، اس طرح سے پھیلے گا کہ جس کے اوپر قابو کرنا جو ہے یہ بہت مشکل ہو جائے گا، اور چونکہ ابھی علامات وہاں پہ بیٹس کے اندر چائنا میں پائی گئی ہیں، اس وجہ سے ایک بار پھر خوف اور شبہات نے سر اٹھا لیا ہے کہ یہ وائرس جو ہے یہ اب پھیل سکتا ہے، اور اس کو ٹریٹ کرنا جو ہے اتنا آسان نہیں ہوگا جتنا کہ کرونا وائرس کو ٹریٹ کرنا تھا۔ اب ذرا میں آ جاتی ہوں دوسری خبر کی طرف، اور دوسری خبر جو ہے امریکی سائنسدانوں کا ایک بہت بڑا آپ کہہ لیجئے کہ ریسرچ سامنے آئی ہے، اور اس ریسرچ کے مطابق کچھ باتیں ہیں جو مجھے آپ کو بتانی ہے، وہ ایک ایسی علامت جو مجھ میں، آپ میں یا کسی میں بھی اگر موجود ہے، آپ نے ڈیٹیکٹ کرنی ہے، آپ نے دیکھنی ہے، کیونکہ اگر اس علامت کی موجودگی آپ کے اندر ہے تو 3 سالوں کے اندر ان سائنسدانوں کے مطابق انسان کی موت جو ہے واقع ہو سکتی ہے، اور یہ عام ریسرچ نہیں ہے، یہ امریکی ریاست پنسلوانیا کی یونیورسٹی آف پیٹسبرگ کے سائنسدان ہیں، انہوں نے تحقیق کی بیسیکلی ایک 60 سال سے جو زائد عمر کے لوگ ہیں، کوئی 3-1000 لوگ ہیں، ان کے اوپر انہوں نے یہ تحقیق کی، اس کے بعد انہوں نے ینگ لوگوں کے اندر یہ تحقیق کی، اور تحقیقاتی ٹیم کے سربراہ جو ہے وہ ڈاکٹر نینسی ہیں، انہوں نے یہ کہا کہ ہم نے ان لوگوں کو ایک سوال نامہ بھی دیا جس میں ہم نے مختلف کام کرتے ہوئے تھکاوٹ محسوس کرنے کے متعلق انہیں پوچھا، بیسیکلی یہ ان کی صحت کو جانچنے کے لیے ایک ٹیسٹ تھا۔ اچھا، اب ان کے مطابق جن لوگوں نے جوابات میں بتایا کہ وہ واک کرتے ہیں، معمولی ورزش یا کوئی معمولی گھریلو کام جب بھی کرتے ہیں تو اس سے وہ تھک جاتے ہیں، ان کی دل اور دوران خون سمیت مجموعی جو صحت ہے اس قدر ناقص پائی گئی کہ 3 سالوں میں ان کے مرنے کا خطرہ جو ہے وہ باقی عام لوگوں کی بدولت زیادہ پایا گیا۔ ڈاکٹرز خاص طور پہ آپ لوگوں کو نوٹیفائی کرتے ہیں، آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ تھوڑا سا کوئی کام کرتے ہیں اور آپ کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے، آپ بہت زیادہ تھک جاتے ہیں، تو آپ کو ضرورت ہے کہ آپ ڈاکٹر کو جا کر دکھائیں، کیونکہ آپ کی جو صحت ہے وہ اچھی نہیں ہے، اور آپ کو بہت ضرورت ہے کہ آپ اپنی خوراک پر توجہ دیں، اپنی غذا پر توجہ دیں، اپنی فٹنس پہ توجہ دیں، اور فٹنس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ جا کے ایکسرسائز اور واک کی صرف شروع کر دیں، بلکہ بہت سی چیزیں جو آپ کی باڈی میں کم ہے، ہمیں نہیں معلوم ہوتا، ہماری جسم میں خون کی کمی ہوتی ہے جس کی وجہ سے بہت سے لوگ جو ہے ہانپنا شروع کر دیتے ہیں، سانس لینے میں مشکل ہوتی ہے، انیمک دکھائی دیتے ہیں، ان کی آنکھوں کے نیچے ہلکے گہرے ہوتے جاتے ہیں، ان کے چہرے پر چھائیوں کے نشان پڑنے شروع ہو جاتے ہیں، یہ تمام علامات ہیں جو آپ کے اندر خون کی کمی کو ظاہر کرتی ہیں۔ خون اندر آپ کے جسم میں کم ہے، آپ کے جسم کو بلڈ اگر ڈیفیشنسی ہے تو یہ بہت سی بیماریوں کی وجہ بنتا ہے، تو یہ آپ کو ضرورت ہے کہ آپ اگر یہ فیس کر رہے ہیں کہ میں بہت جلدی تھک رہا ہوں، میں ہانپ رہا ہوں، میں کانپ رہا ہوں، تو آپ کی صحت جو ہے بہت تیزی سے نیچے کی طرف جا رہی ہے، اور ضرورت ہے اس امر کی کہ آپ جا کے اپنے ڈاکٹر سے رجوع کریں، آپ ان سے پوچھیں کہ آپ کی غذا میں صرف یہ نہیں کہ آپ نے واک کرنی ہے، آپ نے اپنی غذا میں کیا بہتری لانی ہے، اور اگر کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں، دیکھیں لوگ کہتے ہیں جی غذا سے اپنی کمی پوری کرو، غذا سے کمی پوری کرو، لیکن کئی کمیاں ایسی ہوتی ہیں جو آپ اپنی غذا سے پوری نہیں کر سکتے، تو اس کے لیے آپ کو وٹامنز، ملٹی وٹامنز یا ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق کچھ دوائیاں لینی پڑتی ہیں کچھ عرصے کے لیے، تاکہ آپ کا لیول جو ہے وہ نارمل ہو، اور اس کے بعد آپ جو ہے کوشش کریں کہ اپنی غذا کے ساتھ اپنی اس کمی کو پورا کریں، اور اپنی صحت کے اوپر پلیز توجہ دیں۔ آپ میں سے جو لوگ بھی اس چیز کا شکار ہے کہ ان کو لگتا ہے کہ وہ تھکن کا شکار ہے یا کسی بھی قسم کی تھکاوٹ کا وہ تھوڑا سا بھی کام کر کے شکار ہو جاتے ہیں، تو انہیں یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ ان کی صحت کو شدید خطرہ ہے، ان کی زندگی جو ہے وہ گھٹ رہی ہے، اور اپنی زندگی اگر آپ ایک ہیلدی، ظاہر سی بات ہے زندگی موت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔